मैं एकदम से उठा और भाग पड़ा। ये अल्फाज हैं विश्वास कुमार रमेश के, जो कि बोइंग 787 तैयारा हादसे में बच जाने वाला वाहिद शख्स है। कहते हैं ना, जिसे अल्लाह रखे उसे कौन चखे। वो तैयारा जो तबाह बर्बाद हो गया, उसकी आग ने इर्द गिर्द की इमारतों को लपेट में ले लिया। हॉस्टल में खाना खाते हुए बहुत से वो लोग जिनको डॉक्टर बनना था वो इस दुनिया से चले गए, लेकिन इसी तैयारे में सवार ये शख्स जो सीट नंबर 11A पर मौजूद था, कैसे बच निकला। उसने अपनी ज़बानी ये तमाम वाक़या बताया है, वहाँ उसने क्या देखा वो भी बताया है। और फिर ऐसे बहुत से लोग जो इस दुनिया से जा चुके हैं उनके बारे में भी आज की वीडियो में आपको बताने जा रही हूँ। विश्वास कुमार रमेश बरतानवी शहरी था। वो भारत से ही ताल्लुक़ रखता था, लेकिन काफ़ी अरसे से वो बाहर ही रहता था। वहीं नेशनल हो चुका था ब्रिटिश। अभी वो अपने घर वालों से, फैमिली से मिलने के लिए आया था। बाकी उसके बच्चे और बीवी यूके में ही मौजूद हैं। उसको लंदन जाना था आज, और जिस वक्त ये सवार हुआ तो ज़ाहिरी बात है बहुत खुश था। अपने इधर ख़ानदान को खुदाफिज़ कहा। उसके दिल में ये खुशी थी कि उसको अपने घर वालों से मिलना है, बीवी बच्चों के पास वापस जाना है। इसी अच्छी सी सोच के साथ, एक्साइटमेंट के साथ वो जहाज़ में सवार हुआ। और उसके बाद बताया ये विश्वास नामी शख्स ने खुद ही अस्पताल के बेड पर लेटे हुए कि कुछ सेकंड्स के बाद एक ज़ोरदार धमाका हुआ। उस धमाके के बाद मुझे कुछ होश नहीं था। एकदम से मेरी आंख खुली तो मुझे धुआं सा नजर आया, मुझे तपिश महसूस हुई, मुझे इर्द गिर्द लोग गिरे हुए दिखाई दिए। मैं उठा और भाग खड़ा हुआ। इमरजेंसी गेट से ये शख्स बाहर गिरा और उस वक्त वहाँ पर रेस्क्यू टीमें मौजूद थीं। खुशकिस्मती से उन्होंने इस शख्स को उठाया और इसको लेकर अस्पताल चले गए और वहाँ पर इसका इलाज हो रहा है। 40 साला विश्वास कुमार, जिसकी ज़िंदगी बाकी थी, जहाँ कोई ना बच सका, ये शख्स बच गया। ये इस बात पर यकीन इंसान का ईमान ताज़ा कर देता है कि जितनी सांसें आपकी इस दुनिया में बाकी हैं, फिर चाहे आपके इर्द गिर्द कुछ भी क्यों ना हो रहा हो, आपको वो सांसें, ये वो ज़िंदगी जीनी ही है। ये 242 लोगों में से बच जाने वाला एक ही शख्स है। बेहोशी थी और उस वक्त उसको कुछ समझ नहीं आया। आवाज़ें सुनी, निकल आया, बहुत बड़ी बात है। अभी अस्पताल में ही मौजूद है। लेकिन इसी फ़्लाइट में ऐसे बहुत से लोग जो मौजूद थे, जिनको अपने प्यारों से मिलने जाना था, कुछ काम की गर्ज से जा रहे थे, पूरा ख़ानदान। तो मैंने आपको बताया कि डॉक्टर कार्तिक का जो इस दुनिया से चला गया। इसी तरह एक खुशबू नामी खातून, जिनके वालिद उनको छोड़ने आए थे एयरपोर्ट, और उनकी आखिरी सेल्फी भी मौजूद है जो उनके वालिद के पास मौजूद रही होगी। उनको नहीं मालूम था कि वो अपनी बेटी को मौत के सफ़र पर रवाना कर रहे हैं। खुशबू की शादी जनवरी में होती है और शौहर उनका लंदन में काम करता है। अब वो अपने शौहर से मिलने जा रही थी, बहुत खुशी खुशी जा रही थी कि चलें फाइनली मैं वहाँ जा रही हूँ। नहीं मालूम था कि ये सफ़र उनको अपने शौहर के पास नहीं बल्कि अपने आखिरी सफ़र पर ले जाएगा। तो इस तरह से एक और कैबिन क्रू की मेंबर थी, नाम मेरे जहन में अभी नहीं आ रहा, और वो अपनी बहन को, जो कि वहीं मौजूद थी, ज़ाहिर है उड़ान भरने से पहले बताती हैं कि मैं लंदन जा रही हूँ, टेक ऑफ कर रहे हैं हम चंद मिनट में, और उसके बाद कुछ अरसे तक हमारी बात नहीं हो पाएगी। उसको ये नहीं मालूम था कि ये उसका आखिरी मैसेज है और कभी भी अब उन बहनों की आपस में बात नहीं हो पाएगी। उसके घर में भी सफ़े मातम बिछी है। जो फुटेजेस और जो विजुअल्स सामने आ रहे हैं, इंसान तड़प कर रह जाता है कि कितनी तकलीफ़ होती है। आपको मालूम ही नहीं कि जो खुशबाश लोग घर से जा रहे हैं आपको मिलकर खुदा हाफिज़ कहकर, वो उनका आखिरी सफ़र है, वो कभी वापस नहीं आएंगे। ज़िंदगी का तो कोई भरोसा नहीं, बड़ी बेसबात सी चीज़ है, कुछ पता नहीं चलता। आपको अपने इर्द गिर्द के लोगों की भी खबर एकदम से मिलती है और आप शौक में चले जाते हैं, आप हैरान हो जाते हैं कि ये क्या हुआ। इसके अलावा 2 बहन भाई थे, शुभ और शगन, ये शायद नाम होता है। ये दोनों वेकेशन पर जा रहे थे, इनको घूमने फिरने जाना था। बहन भाइयों ने कितना प्लान किया होगा, क्या सोचा होगा, क्या क्या जगह लिस्ट डाउन की होंगी, वहाँ पर अच्छी जगहों पर रिजर्वेशंस कराई होंगी और सोचा होगा कि हम वहाँ जाएंगे, घूमे फिरेंगे, ज़िंदगी अच्छे से एंजॉय करेंगे। उनको नहीं मालूम था कि उनकी ज़िंदगी का आखिरी सफ़र होगा। इस तरह और भी बेतहाशा लोग हैं। एक एक्स CM जो थे यहाँ की, मैं आपको पिछली वीडियो में भी बता चुकी हूँ, इनका ताल्लुक़ अहमदाबाद से था और इनके लिए लोगों ने बड़ी दुआएं भी की और कहा जा रहा था कि वो एक
عبادت بھی کرتے رہے، دعائیں کرتے رہے۔ وجے رام کا بتایا جا رہا ہے کہ ان کی زندگی جو ہے بچ جائے لیکن نہیں بچ سکی، وہ اپنی وائف کے پاس جو کہ وہاں UK میں موجود تھی جانا چاہ رہے تھے۔ اور کتنے سارے ایسے خاندان ہیں، کتنے سارے ایسے لوگ ہیں جو اس طیارے میں سوار تھے، جن کو اپنے پیاروں سے ملنے کے لیے جانا تھا۔ کوئی دیکھیے چھٹیاں منانے جا رہا ہے، کسی کو شوہر کے پاس جانا ہے، کوئی شوہر اپنی بیوی کے پاس جا رہا ہے، کوئی مستقبل کے خواب سجائے پورے کا پورا خاندان جانا چاہتا تھا اپنے اس ملک سے اس ملک جہاں کی نیشنلٹی وہ حاصل کرنا چاہ رہے تھے، لیکن وقت نے ان کو مہلت نہ دی۔ ان کا اس دنیا میں سفر یہیں تک تھا، اور یہ ہم سب جتنے لوگ اس دنیا میں موجود ہیں نا، ہم سب مسافر ہیں، اور ایسا ہی ہے کہ یہ سفر ہر روز ہمیں اگلی منزل کے قریب کرتا چلا جا رہا ہے، لیکن جب آپ دنیا کے کاموں میں مگن ہوتے ہیں تو شاید کہیں نہ کہیں یہ بات بھول جاتے ہیں کہ ہمارے ساتھ بھی یہ وقت آئے گا، ہمیں بھی اس دنیا سے چلے جانا ہے۔ یا کبھی کبھی ہم اپنے پیاروں کے لیے سوچتے ہیں کہ اچھا ان کے ساتھ تو یہ ہو گیا، یہ ٹھیک ہو جائیں گے۔ آج احمد آباد سول اسپتال کے باہر سے جو مناظر میں ابھی بھی ٹیلی ویژن پر دیکھ رہی تھی، جو نظر آ رہے ہیں، پوچھ رہے ہیں وہ بار بار تصویریں دکھا کے اپنے پیاروں کی، پولیس حکام سے بھی پوچھ رہے ہیں، اسپتال کے عملے سے بھی پوچھ رہے ہیں کہ ہمیں بتائیں کہ کیا صورتحال ہے، کیا خیریت ہے۔ تو وہاں پر بتایا یہ گیا پولیس ذرائع کی جانب سے بھی اور ڈاکٹرز کے ذرائع کی جانب سے کہ بعض چہروں کو تو وہ پہچان بھی نہیں پا رہے، اور بڑے ہی بھیانک مناظر انہوں نے دیکھے۔ لیکن وہیں پر جب ہم دیکھتے ہیں کہ وشواس کمار اسی پلین میں موجود تھا، اسی شدت سے وہ پلین نیچے گرا جس میں بیٹھے ہوئے باقی مسافروں میں سے کوئی بچ نہیں سکا، اور اس کو اتنی چوٹیں بھی نہیں آئیں۔ آپ دیکھیں یہ رب تعالیٰ کی مرضی ہے کہ اس کو کچھ نہیں ہوا اور وہ صحیح سلامت وہاں سے نکلا ہے اور اب اسپتال میں موجود ہے۔ ظاہر ہے ایک شوق ضرور ہوگا اپنے ارد گرد جو دیکھا، اور جس طرح سے وہ جہاز پہ سوار ہوئے، اتنے سارے لوگ، کن کن سے نظریں ملیں، کن سے بات ہوئی، کیسے وہ بیٹھے، کیا گفتگو ہوئی، ساتھ والی سیٹ پر کون تھا، یہ سب کچھ اس کے دل میں رہے گا۔ کیونکہ مجھے یاد ہے کہ پاکستان میں PIA کی جو پرواز گری تھی، کریش ہوئی تھی، اس میں 2 سروائیورز تھے، دونوں سے میری ملاقات ہو چکی، تو وہ بتاتے ہیں کہ انہوں نے کیا محسوس کیا، ان کی زندگی کیسے تبدیل ہو گئی۔ اور یہ شخص اب جب تک زندہ رہے گا، ظاہر ہے اس سانحے کو، اس واقعے کو نہیں بھول پائے گا، اور اس کی زندگی میں بھی بہت سی تبدیلی آ جائے گی۔ ہم جو لوگ دیکھتے ہیں ایسے ان چیزوں کو وٹنس کرتے ہیں، تو ہمیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک ریمائنڈر بھی ہے اور موقع بھی ہے کہ ہمارے پاس ابھی جو وقت ہے اس وقت کو ہم ایسے کاموں میں لگا دیں، اپنے حصے کی جو چیزیں ہیں ان کو کرتے چلے جائیں، اور اپنے اعمال کو ایسا بنائیں جو ہمارے اگلے سفر پر ہمارے کام آئے۔ کیونکہ دنیا کا مال، دنیا کی شہرت، دنیا کی دولت، دنیا کا رتبہ یہیں رہ جائے گا، ہمارے ساتھ اگلے جہان صرف جائیں گے ہمارے اعمال۔ بار بار اپنے آپ کو بھی جھنجھوڑنا چاہیے، یہی ریمائنڈر دینا چاہیے۔ یہ جو لوگ چلے گئے ہیں ان کے کیونکہ خاندان کے لیے دعا ہی کی جا سکتی ہے، کیونکہ یہ وہ زخم ہے جن کو بھرتے زمانہ لگتا ہے، اور بھرتے بھی نہیں ہیں، وقت کے ساتھ آپ جینا سیکھ جاتے ہیں، آپ زندگی گزارتے ہیں، کیونکہ یہی قانون فطرت ہے، اسی کے تحت ہمیں چلنا ہے۔ لیکن ان کے لیے آسانی کی دعا کر سکتے ہیں۔ اور اس سلسلے میں اس طیارہ حادثے کے حوالے سے جو بھی اپڈیٹس آئیں گی میں آپ سے شیئر کروں گی۔ ابھی کی ویڈیو میں اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔